AIMIM फ्लोर लीडर अकबरुद्दीन ओवैसी ने नरेंद्र मोदी को हिंदुस्तान की तारीख के सबसे नाकाम वजीर आज़म करार दिया है। रियासत महाराष्ट्र के मुंबई के गोवंडी इलाके में बल्दियाती कॉरपोरेशन के इंतखाबात से कबल बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी ने एक इंतखाबी जलसे से खिताब करते हुए वजीर आज़म नरेंद्र मोदी पर तनकीद की। उन्होंने कहा कि नरेंद्र मोदी हिंदुस्तान की तारीख के सबसे नाकाम वजीर आज़म हैं। मौजूदा वजीर आज़म मुल्क पर बोझ बन चुके हैं, मुल्क की खुशहाली और तरक्की की राह में रुकावट है। अकबर ओवैसी ने कहा कि मरकजी हुकूमत अवाम के बुनियादी मसाइल जैसे बेरोजगारी, महंगाई और माशी बदहाली को हल करने में मुकम्मल तौर पर नाकाम हो चुकी है। उनका कहना था कि अवामी फलाह बहबूद पर तवज्जो देने के बजाय हुकूमत तवज्जो हटाने वाली और तफरीक पैदा करने वाली सियासत में मसरूफ़ है। मजलिसी फ्लोर लीडर ने मज़ीद कहा कि मौजूदा क़यादत में मुल्क की तरक्की की रफ्तार सुस्त पड़ गई है और आम आदमी शदीद मुश्किलात से दो चार है। कड़क चाय, नरम चाय, चाय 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 चाय, ठंडी चाय, गरम चाय। हिंदुस्तान की तारीख का सबसे नाकाम वजीर आजम का नाम है तो वह नरेंद्र मोदी है। मुल्क के ऊपर एक बोझ बना हुआ है, मुल्क की खुशहाली में रुकावट बना है, मुल्क की तरक्की में रुकावट। मैं गरीब था, स्टेशन पे चाय बेचता था, बाज लोग कड़क चाय मांगते थे, बाज लोग नरम चाय मांगते थे, गरम चाय, ठंडी चाय। मैं तो फकीर हूँ, झोला डालूंगा, चले जाऊंगा, मैं तो चौकीदार हूँ। मोदी भक्तों से मेरा सवाल, गौ रक्षकों से मेरा सवाल है, 15 लाख लाते बोले, क्या लाए? 15 लाख नहीं लाए, लेकिन मिस्टर मोदी ने बीजेपी के खाते में इलेक्टोरल बॉन्ड्स के 6,500 करोड़ रुपए ला लिए। लाए ना लाए? कौन दिया, क्यों दिया? अरे मैं यहां खड़ा हुआ हूं, मुझे कोई एक पैसा नहीं दे रहा। मलकपेट ट्रैफिक पुलिस ने खबरदार किया है कि ममनुआ चीनी मांझा का इस्तेमाल या फिर फरोख्त करने वालों के खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाएगी। मलकपेट ट्रैफिक पुलिस की जानिब से शऊर बेदारी मुहिम चलाई गई। ट्रैफिक पुलिस स्टेशन से वाबस्ता सब इंस्पेक्टर के रामू ने बेदारी मुहिम के दौरान ममनुआ चीनी मांझे की खतरनाक नौयत दिखाने के लिए बच्चों के सामने खीरा काटा और वजाहत की कि चीनी मांझा इंतहाई ख़तरनाक होता है और अगर किसी शख्स की गर्दन में ये फंस जाता है तो उससे शदीद चोटें लग सकती है और ये जानलेवा भी साबित हो सकता है। सब इंस्पेक्टर ने बताया कि इस खतरनाक धागे के इस्तेमाल की वजह से माजी में कई हादसात पेश आ चुके हैं और कई अफराद ज़ख्मी हो चुके हैं। उन्होंने खबरदार किया कि ममनुआ चीनी मांझे का इस्तेमाल या फरोख्त काबिल सज़ा जुर्म है। अवाम बिलखुसूस वालिदैन और पतंगबाजी करने वालों पर जोर दिया गया है कि वो नायलॉन और चाइना मांझे का इस्तेमाल ना करें और अवाम परिंदों व दीगर की हिफाजत को यकीनी बनाने के लिए सिर्फ सूती धागे का इस्तेमाल करें। मेडचल के रुकन असम्बली मल्ला रेड्डी ने संक्रांति त्यौहार के मौके पर मुनक्किद रंगोली मुकाबले में हिस्सा लिया। संक्रांति त्यौहार के मौके पर BRS रहनुमा ए नवीन रेड्डी की क़यादत में पद्दूर किश्तवाड़ डिवीज़न के LR इलाके में रंगोली मुकाबला मुनक्किद हुआ। मेडचल के MLA मल्ला रेड्डी ने इस मौके पर बतौर मेहमान ख़ुसूसी शिरकत की। उन्होंने भी रंगोली बनाई और मुकाबले में हिस्सा लेने वाली ख़वातीन की हौसला अफजाई की। कोदाट के रुकन असम्बली पद्मावती रेड्डी ने रंगोली मुकाबला जीतने वाली शुरका को इनामात से नवाजा। कोदाट टाउन में जय वरापू महेश्वरी फाउंडेशन के ज़ेर एहतमाम रंगोली मुकाबलों का इनेकाद अमल में आया। इस मौके पर कोदाट की रुकन असम्बली पद्मावती रेड्डी ने बतौर मेहमान ख़ुसूसी शिरकत की। उन्होंने शुरका के बनाए गए रंगोली डिज़ाइन का मुशाहिदा किया। MLA पद्मावती रेड्डी ने रंगोली मुकाबलों में जीतने वाली ख़वातीन को इनामात से नवाजा और उनकी हौसला अफजाई की। तेलंगाना IPS ऑफिसर्स एसोसिएशन ने खातून IAS अफसर के खिलाफ झूठी और बदउनवानी पर मबनी मीडिया रिपोर्ट्स की
شدید مذمت کی ہے۔ خاتون IAS افسر کے خلاف جھوٹی اور بدعنوانی پر مبنی میڈیا رپورٹس کی تلنگانہ IPS آفیسرز ایسوسی ایشن کی جانب سے شدید مذمت کی گئی ہے۔ IPS آفیسرز ایسوسی ایشن نے اسے ہتک آمیز اور ناقابل قبول قرار دیا ہے۔ ایسوسی ایشن نے قانونی کارروائی کرنے کا انتباہ دیا ہے اور میڈیا پلیٹ فارم سے تمام جعلی خبروں کو فوری طور پر ہٹانے کا مطالبہ کیا ہے۔ حلقہ اسمبلی یاقوت پورہ کے تالاب چنچلم ڈویژن کی مجلسی کارپوریٹر ڈاکٹر سمینہ سلطانہ نے حجاب تنازعات پر کہا کہ اس طرح کے تنازعات پیدا کر مسلمانوں کو نشانہ بنایا جا رہا ہے۔ ریاست بہار کے وزیر اعلیٰ کی خاتون ڈاکٹر کا حجاب کھینچنے کی شرمناک حرکت کے بعد ویرار کے ڈی مارٹ میں ایک برقع پوش خاتون کو دھمکیاں دی گئی۔ حلقہ اسمبلی یاقوت پورہ کی تالاب چنچلم ڈویژن کارپوریٹر ڈاکٹر سمینہ سلطانہ نے ملک کے مختلف مقامات پر پیش آ رہے حجاب تنازعات پر شدید رد عمل ظاہر کیا۔ انہوں نے وزیر اعلیٰ بہار نتیش کمار و دیگر لیڈرز پر بھی تنقید کی۔ ان کا کہنا تھا کہ اس طرح کے تنازعات پیدا کر مسلمانوں کو نشانہ بنایا جا رہا ہے اور اہم معاملات سے توجہ ہٹائی جا رہی ہے۔ TPCC کے صدر مہیش کمار گوڑ نے میڈیا کے اداروں کو مشورہ دیا ہے کہ وہ وزراء کی ذاتی زندگیوں کے بارے میں بے بنیاد مضامین کی اشاعت کو کم کرے۔ تلنگانہ پردیش کانگریس کمیٹی کے سربراہ مہیش کمار گوڑ نے ہفتے کو گاندھی بھون میں میڈیا سے بات کی اور ایک خاتون IAS افسر کے خلاف میڈیا میں گشت کرنے والی جھوٹی خبروں کی سخت مذمت کی۔ انہوں نے کہا کہ ذاتی زندگیوں پر اس طرح سے بات کرنا افسوسناک ہے۔ مہیش کمار گوڑ نے میڈیا اداروں سے اپیل کی ہے کہ وہ وزراء کی ذاتی زندگی کے بارے میں بے بنیاد خبریں شائع کرنے سے گریز کریں۔ تلنگانہ کانگریس حکومت کی جانب سے جاب کیلنڈرز اور تقررات کا اعلامیہ جاری کرنے میں تاخیر کے خلاف بے روزگار نوجوانوں اور بھارتیہ جنتا یووا مورچہ کے کارکنان نے چکڑپلی سٹی سینٹرل لائبریری سے RTC X روڈ تک ایک ریلی نکالی۔ تلنگانہ کانگریس حکومت کی جانب سے جاب کیلنڈر اور تقررات کا اعلامیہ جاری کرنے میں تاخیر کے خلاف بے روزگار نوجوانوں کا احتجاج ہفتے کو بھی جاری رہا۔ بے روزگار نوجوانوں اور بھارتیہ جنتا یووا مورچہ کے کارکنان نے چکڑپلی کی سٹی سینٹرل لائبریری سے RTC روڈ تک ایک ریلی نکالی۔ اس دوران پولیس نے کئی کارکنان کو حراست میں لے لیا، کچھ کو چوٹیں بھی آئی۔ مظاہرین نے حکومت سے مطالبہ کیا ہے کہ وہ اسمبلی انتخابات کے موقع پر کیے گئے اپنے وعدے کو پورا کرے اور 2 لاکھ خالی نشستوں کو پر کرے۔ ریاستی وزیر کومٹی ریڈی وینکٹ ریڈی نے سوشل میڈیا پر گشت کرنے والی بے بنیاد افواہوں کی سختی سے مذمت کی ہے اور ان افواہوں کی تردید کی ہے۔ ایک خاتون افسر اور وزیر کومٹی ریڈی وینکٹ ریڈی کے درمیان ذاتی روابط کا الزام لگاتے ہوئے ٹی وی چینلز کی جانب سے کچھ خبریں نشر کی گئی۔ سوشل میڈیا پر بھی کچھ بے بنیاد افواہیں گردش کرتی پائی گئی۔ ریاستی وزیر کومٹی ریڈی وینکٹ ریڈی نے سوشل میڈیا پر گردش کرنے والی افواہوں کو بے بنیاد قرار دیا ہے، ان افواہوں کی تردید کی ہے۔ انہوں نے کہا کہ جب سے وہ وزیر بنے ہیں نلگنڈا میں 4 کلکٹرز کو تبدیل کیا گیا ہے۔ تمام تبادلے بشمول خواتین افسران کے چیف منسٹر طے کرتے ہیں اور جو بھی الزامات لگائے گئے ہیں وہ مکمل طور پر غلط ہے۔ وزیر صحت دامودر راج نرسیما نے حکام کو ہدایت جاری کی ہے کہ وہ اس بات کو یقینی بنائیں کہ میدارم سمک کا سرلمہ جترا میں آنے والے عقیدت مندوں کو کسی بھی طبی مشکلات کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ وزیر صحت دامودر راج نرسیما نے ہفتے کو محکمہ صحت کے سینئر حکام کے ساتھ ویڈیو کانفرنس کی۔ وزیر صحت نے ڈائریکٹر آف پبلک ہیلتھ کی جانب سے سڑک کا سرلمہ جترا کے انتظامات کے لیے تیار کیے گئے منصوبے کا جائزہ لیا۔ انہوں نے حکام کو ہدایت جاری کی کہ وہ اس بات کو یقینی بنائیں کہ عقیدت مندوں کو کسی بھی طبی مشکلات کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ انہوں نے کہا کہ انتظامیہ کو معمولی بیماری پر بھی فوراً رد عمل ظاہر کرنے اور طبی خدمات فراہم کرنے کے لیے چوکس رہنا چاہیے۔ حکام نے وزیر کو بتایا کہ گوڈیلا
جمبا نواگو کے قریب اور RTC بس اسٹینڈ پر پہلے ہی 3 میڈیکل کیمپ کا آغاز کیا جا چکا ہے۔ وزیر نے حکام کو مشورہ دیا ہے کہ وہ جدرا کے قریب مزید طبی کیمپ کا انعقاد کریں کیونکہ عقیدت مندوں کی تعداد بڑھ رہی ہے۔ انہوں نے واضح کیا کہ طبی خدمات اس وقت تک دستیاب رہنی چاہیے جب تک جدرا کا اختتام نہیں ہو جاتا۔ حکام کو میدرم جانے والے تمام راستوں پر بھی طبی کیمپ قائم کرنے کی ہدایت دی گئی ہے۔ نظام آباد میں بودھن روڈ پر پولیس نے 2 چوروں کو رنگے ہاتھوں پکڑ لیا۔ ذرائع نے بتایا کہ نظام آباد میں بودھن روڈ پر النور موبائل شاپ میں 2 چور داخل ہونے کی کوشش کر رہے تھے۔ پولیس اہلکاروں نے چوکسی دکھائی اور انہیں رنگے ہاتھوں پکڑ لیا۔ پولیس کے مطابق دکان کے مالک نے مشکوک سرگرمی دیکھی اور فوری طور پر حکام کو اطلاع دی گئی۔ اطلاع پر کارروائی کرتے ہوئے ACP سید مستان علی موہن اپنی ٹیم کے ساتھ موقع پر پہنچے اور چوروں کو پکڑ لیا۔ پولیس کا کہنا ہے کہ ایک ملزم سونے کا بہانہ کر کے دکان کے باہر پہرا دے رہا تھا جبکہ دوسرا دکان میں داخل ہونے کی کوشش کر رہا تھا۔ کمپلیکس کے مالک نے بھی پولیس کو آگاہ کیا جس کے بعد چوری کی کوشش کو ناکام بنا دیا گیا۔ دونوں ملزمان کو موقع پر گرفتار کر مزید تفتیش کے لیے 1 ٹاؤن پولیس اسٹیشن منتقل کیا گیا ہے۔ حکام کا کہنا ہے کہ مزید قانونی کارروائی کی جا رہی ہے۔ ریاستی وزیر پونم پربھاکر نے موٹر سائیکل پر جا کر اکناپیٹ گوراولی پروجیکٹ کی دائیں نہر کا معائنہ کیا۔ ذرائع نے بتایا کہ حسن آباد حلقے کے اکناپیٹ گوراولی پروجیکٹ کی دائیں کنال 16.5 کلومیٹر طویل ہے۔ ریاستی وزیر پونم پربھاکر نے ہفتے کو گوراولی پروجیکٹ کے EE رامولو اور دیگر عہدیداروں، مقامی قائدین اور کارکنان کے ہمراہ نہر کے کاموں کا معائنہ کیا۔ وزیر ٹرانسپورٹ پونم پربھاکر موٹر سائیکل کے ذریعے نہر کا معائنہ کرنے کے لیے پہنچے۔ بتایا جاتا ہے کہ دائیں نہر کی تعمیر کام مکمل ہو چکے ہیں، وہاں کچھ رکاوٹیں تھیں جسے دور کرنے کی ہدایت دی گئی ہے۔ پونم پربھاکر نے کہا کہ کئی گاؤں کے لیے نہروں پر پلوں کی تعمیر کی ضرورت تھی۔ نہروں کی مرمت اور درختوں اور جھاڑیوں کو ہٹانے کی ہدایت دی گئی ہے۔ انہوں نے عہدیداروں کو ضروری تجاویزات بھی پیش کی ہے۔ ریاستی وزیر P. سرینواس ریڈی نے کہا ہے کہ وہ پالیرو حلقے کی ترقی اور فلاح و بہبود کے لیے کام کریں گے اور اسے ایک مثالی حلقہ بنائیں گے۔ ریاستی وزیر برائے اطلاعات و تعلقات عامہ P. سرینواس ریڈی نے مقامی عوامی نمائندوں، قائدین اور کارکنان کے ہمراہ پالیرو حلقے کا دورہ کرتے ہوئے مختلف ترقیاتی کاموں کا سنگ بنیاد رکھا۔ کھمم کارپوریشن کے تحت ویدیا نگر میں CC روڈ، نالوں اور پلوں کے کاموں کا سنگ بنیاد رکھا گیا ہے۔ 4 کروڑ روپے کی تخمینہ لاگت سے ترقیاتی کام انجام دیے جائیں گے۔ انہوں نے ایڈلپورم میونسپلٹی میں بھی 1 کروڑ 2,50,000 روپے کی تخمینہ لاگت سے مختلف ترقیاتی کاموں کا سنگ بنیاد رکھا۔ عوام سے خطاب کرتے ہوئے P. سرینواس ریڈی نے BRS حکومت کو تنقید کا نشانہ بناتے ہوئے کہا کہ پیش رو حکومت نے کبھی بھی غریبوں کی مشکلات کی کوئی پرواہ نہیں کی، لیکن تلنگانہ کانگریس کی حکومت میں تمام مستحق لوگوں کو راشن کارڈز فراہم کیے جا رہے ہیں اور چاول بھی فراہم کیے جا رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ حکومت غریبوں کو مکانات فراہم کرنے کے ہدف کے ساتھ کام کر رہی ہے اور ایسے افراد جن کے پاس اپنا گھر نہیں ہے ان کا اپنا گھر ہوگا۔ آئندہ اپریل تک اندرما امکنہ اسکیم کے تحت مکانات کی تقسیم کی جائے گی۔ حیدرآباد کی مشہور عثمانیہ یونیورسٹی کے طلباء نے مولانا آزاد نیشنل اردو یونیورسٹی کے طلباء کی حمایت میں آرٹس کالج کے احاطے میں احتجاج کیا۔ عثمانیہ یونیورسٹی کے طلباء نے ہفتے کو مولانا آزاد نیشنل اردو یونیورسٹی کے طلباء کی حمایت میں آرٹس کالج کے احاطے میں احتجاج کیا۔ احتجاجی طلباء کا الزام ہے کہ کانگریس حکومت مولانا آزاد نیشنل اردو یونیورسٹی کی 50 ایکڑ اراضی کو غیر قانونی طور پر حاصل کرنے کی کوشش کر رہی ہے۔ طلباء نے نعرے بازی کی اور مطالبہ کیا کہ حکومت فوری طور پر زمین حاصل کرنے کے فیصلے کو واپس لے۔ طلباء تنظیم کے رہنماؤں نے خبردار کیا ہے کہ اگر حکومت نے اراضی کے حصول سے دستبرداری اختیار نہ کی تو آنے والے دنوں میں اردو یونیورسٹی کے طلباء کے ساتھ مل کر
बड़े पैमाने पर एहतजाज किया जाएगा और तहरीकें चलाई जाएगी। उस्मानिया यूनिवर्सिटी के तलबा ने हुकूमत से मुतालबा किया है कि वो तालीमी इदारों के हुकूक का एहतराम करें और ऐसे इक़दामात से गुरेज करें जो मरकज़ी और अक़लियती तालीमी इदारों के मफादात के लिए नुकसानदा है। टप्पा चबूतरा पुलिस ने मिशन चबूतरा का इनेकाद करते हुए सड़कों पर गैर ज़रूरी तौर पर घूमने वाले अफराद के खिलाफ कार्रवाई की। टप्पा चबूतरा पुलिस स्टेशन हुदूद में जराइम पर काबू पाने के लिए पुलिस की जानिब से मिशन चबूतरा किया गया। इस दौरान पुलिस ने सड़कों पर गैर ज़रूरी तौर पर घूमने वाले अफराद बिलखुसूस नौजवानों के खिलाफ कार्रवाई की और उन्हें मुतनब्बा किया कि वो आइंदा मुस्तकबिल में सड़कों पर रात देर गए गैर ज़रूरी तौर पर घूमने से गुरेज करें। हैदराबाद डीसीसी ने इल्ज़ाम आयद किया है कि मरकज़ की बीजेपी नरेंद्र मोदी हुकूमत 100 दिन की रोजगार गारंटी स्कीम को कमज़ोर करने की साजिश कर रही है। हैदराबाद डिस्ट्रिक्ट एग्जीक्यूटिव का एक इजलास अकबर बाग में वाक़ई कांग्रेस पार्टी के दफ्तर में मुनक़िद हुआ। इस मौके पर एक प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की गई। मलकपेट कांग्रेस पार्टी के इंचार्ज शेख अकबर और हैदराबाद डीसीसी सदर खालिद सैफुल्लाह खान इस मौके पर मौजूद थे। उन्होंने मरकज़ की बीजेपी हुकूमत पर नुक्ताचीनी की है कि वो महात्मा गांधी नेशनल रोजगार गारंटी स्कीम एक्ट को मनसूख करने के लिए मनरेगा स्कीम के नाम से महात्मा गांधी का नाम हटा रही है। कांग्रेस कायदीन ने बीजेपी हुकूमत को तनकीद का निशाना बनाते हुए कहा कि बीजेपी जो 3 मियादों से बरसर इख्तिदार है 100 दिन की रोजगार गारंटी स्कीम को उसी तरह से मनसूख कर देगी जिस तरह से उसने पहले बहुत सी स्कीमात को मनसूख किया है। उनका कहना था कि कांग्रेस पार्टी की आला क़यादत की हिदायत के मुताबिक एहतजाजी प्रोग्राम मुनक़्क़िद किए जाएंगे और उस वक्त तक एहतजाज किया जाएगा जब तक मरकज़ की हुकूमत महात्मा गांधी का नाम मनरेगा स्कीम में शामिल नहीं कर देती। हैदराबाद डिस्ट्रिक्ट कांग्रेस कमेटी के सदर ने कहा है कि कांग्रेस पार्टी गरीबों के तय मुतासबाना रवैये को हरगिज़ बर्दाश्त नहीं करेगी और अगर बीजेपी हुकूमत गरीबों की फलाह बहबूद छीन लेगी तो कांग्रेस पार्टी खामोश नहीं रहेगी। रियासत आंध्र प्रदेश के डॉक्टर बी.आर. अम्बेडकर कोनासीमा जिले में ओएनजीसी कुएं में धमाके के बाद लगने वाली आग को बिलाखिर हफ्ते की सुबह बुझा दिया गया। रियासत आंध्र प्रदेश के डॉक्टर बी.आर. अम्बेडकर कोनासीमा में ओएनजीसी कुएं में बड़े पैमाने पर आग लगी थी। 5 जनवरी को मलकापुरम मंडल के करीब मोरी और इरुसुमंदा देहात के करीब ओएनजीसी के कुएं से गैस का इखराज हुआ था और बड़े पैमाने पर आग के शोले भड़क रहे थे। कोनासीमा जिले के जॉइंट कलेक्टर ने कहा है कि हफ्ते की सुबह मुकम्मल तौर पर आग को बुझा दिया गया है और अब कोई शोले नहीं लपक रहे हैं। 5 दिनों के बाद हफ्ते की सुबह आग बुझाने में कामयाबी हासिल हुई। बताया जाता है कि कोनासीमा जिले में वाक़ इस गैस के कुएं को ओएनजीसी की प्रोडक्शन इन्हांसमेंट कॉन्ट्रैक्टर डीप इंडस्ट्रीज लिमिटेड चलाती है जो अहमदाबाद में वाक़ एक नामवर कंपनी है। हादसे के बाद ओएनजीसी की आला इंतजामिया ने बराह रास्त इसका कंट्रोल संभाल लिया है। रियासत उड़ीसा के रूरकेला के करीब एक चार्टर्ड तैयारा हादसे का शिकार हो गया। 6 अफराद मामूली जख्मी हुए। ज़राए ने बताया कि इंडिया वन एयर के ज़रिए इंतज़ाम चलाया जाने वाला एक छोटा तैयारा हफ्ते की दोपहर जालदा के करीब जो रूरकेला से तकरीबन 10 किलोमीटर है गिरकर तबाह हो गया, जिसके नतीजे में कम से कम 6 अफराद मामूली जख्मी हुए। उड़ीसा के वज़ीर तिजारत व ट्रांसपोर्ट बीबी जीना ने बताया कि तैयारा 9 नशिस्तों वाला A1 मॉडल था और भुवनेश्वर से रूरकेला जा रहा था और जब उसने इमरजेंसी लैंडिंग की, जहाज़ में 4 मुसाफिर और 2 अमले के अरकान सवार थे। मुसाफिरीन को मामूली चोटें आई है लेकिन उनकी हालत मुस्तहकम बताई गई है। बीजू पटनायक इंटरनेशनल एयरपोर्ट के डायरेक्टर प्रसन्ना प्रधान ने वाक़े की तस्दीक की है और कहा है कि जहाज़ पर सवार तमाम अफराद को महफूज तरीके से निकाल लिया गया था।
हाइड्रा ने रंगारेड्डी जिले के मियाँपुर में 3000 करोड़ रुपए से जायद की 15 एकड़ की सरकारी अराजी पर दोबारा दावा हासिल किया। जिला ने बताया कि रंगारेड्डी जिले के मियाँपुर में सर्वे नंबर 44 में 3000 करोड़ रुपए से जायद की 15 एकड़ से जायद सरकारी अराजी पर कब्जा किया जा रहा था। अवामी शिकायत के बाद हाइड्रा के ओहदेदारों ने तहकीकात की और फिर कार्रवाई करते हुए उस अराजी पर दोबारा कब्जा हासिल किया गया। बताया जाता है कि जाली दस्तावेजात का इस्तेमाल करते हुए अराजी पर कब्जा किया गया था। लैंड ग्रैबर्स के खिलाफ मुकदमा दर्ज किया गया है और अराजी को सरकारी मिल्कियत करार देते हुए वहां बोर्ड्स लगाए गए हैं। हाइड्रा के कमिश्नर AV रंगनाथ ने एक बार फिर वाज़ेह किया है कि अवामी अराजियात पर तजावुजात को हरगिज़ बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। आसिफाबाद जिला मरकज के सरकारी अस्पताल में डॉक्टरों की लापरवाही के खिलाफ एक मरीज के अहले खाना ने एहतजाज दर्ज करवाया। सरकारी दवाखाने में कशीदगी फैल गई। ज़राए ने बताया कि गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज और गवर्नमेंट जनरल हॉस्पिटल आसिफाबाद में उस वक्त कशीदा सूरत हाल पैदा हो गई जब एक सड़क हादसे में जख्मी होने वाले शख्स को इलाज की गर्ज से आसिफाबाद के दवाखाना लाया गया। अहले खाना ने इल्ज़ाम आयद किया कि डॉक्टर मुनासिब इलाज फराहम किए बगैर ही हर केस को रेफर करते हुए गैर जिम्मेदाराना रवैया इख्तियार कर रहे हैं। इसी बात को लेकर तिब्बी अमले और जख्मी शख्स के अहले खाना के दरमियान बहस व तकरार हुई और देखते ही देखते सूरत हाल कशीदा हो गई। बात हमले तक भी जा पहुंची। इतला मिलते ही मुतल्लिक़ा हुक्काम मौके पर पहुंचे और उन्होंने सूरत हाल पर काबू पाने की कोशिश की। सिरपुर पेपर मिल्स में तस्लीम शुदा यूनियन के इंतखाबात के इनेकाद से मुताल्लिक़ मिल इंतज़ामिया की जानिब से हाई कोर्ट लेबर कोर्ट में दायर की गई अर्जी को आज अदालत ने खारिज कर दिया। तफसीलात के मुताबिक DCL की निगरानी में तस्लीम शुदा यूनियन के इंतखाबात के अमल की मुखालिफत करते हुए मिल इंतज़ामिया ने अदालत से रुजू किया था। दोनों फरीक़ैन के दलाइल सुनने के बाद पिछले महीने अदालत ने फैसला महफूज रखा था। आज अदालत ने उस अर्जी को खारिज कर दिया है। अदालत के फैसले से सिरपुर पेपर मिल्स के मजदूरों को बड़ी राहत मिली है और उन्होंने खुशी का इजहार किया है। PRS पार्टी के रियासती जनरल सेक्रेटरी डॉक्टर RS प्रवीण कुमार ने मजदूरों की जानिब से इस मामले को संजीदगी से लेते हुए एडवोकेट लक्ष्मी नारायण के जरिए मजबूत कानूनी कार्रवाई को यकीनी बनाया। मजदूरों के बेहतर मुस्तकबिल और यूनियन के इंतखाबात लेबर अफसरान के जरिए कराने के मकसद से उन्होंने मुकम्मल ताउन फराहम किया है। अदालत की जानिब से जैसे ही फैसला सुनाया गया, पेपर मिल्स के मजदूरों ने खुशियां मनाई और आतिशबाजी की। डॉक्टर RS प्रवीण कुमार से इजहार तशक्कुर किया। इस मौके पर BRS पार्टी के कायदीन L शामराव, सीनियर कायदीन गोगा सत्या नारायण, गुलाम वेंकटेश, नक्का मनोहर वो दीगर मौजूद थे। कुल्हीन मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के याकूतपुरा MLA जाफर हुसैन मेराज ने मालेगांव में घर घर इंतखाबी मुहिम चलाई। रियासत महाराष्ट्र के मालेगांव में बल्दियाती इंतखाबात के पेश नज़र कुल्हीन मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के याकूतपुरा रुकन असम्बली जाफर हुसैन मेराज ने रजा चौक और गोल्डन नगर व दीगर महल्लेजात में घर घर इंतखाबी मुहिम चलाई। उन्होंने मकीनों से बराह रास्त बातचीत की, उनके खदशात को दूर किया और मजलिसी उम्मीदवारों के हक में वोट का इस्तेमाल करने की अपील की। कई मुकामात पर MLA जाफर हुसैन मेराज का आवाम की जानिब से पुरतपाक इस्तकबाल किया गया। जर्मनटन सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल नेशनल अवार्ड विनर डॉक्टर मीर जवाद जार खान, जर्मन ट्रेन्ड सीनियर ऑर्थोपेडिक सर्जन एंड डायरेक्टर, माहिर डॉक्टर्स डॉक्टर वासिफ आजम और डॉक्टर भारवी चंदूरी, सीनियर कार्डियोलॉजिस्ट और दीगर डॉक्टर्स नुमाया खिदमत अंजाम दे रहे हैं। रोबोटिक सर्जरी, एडवांस कैथ लैब, MRI, ऑपरेशन थिएटर, ICU, 2D अल्ट्रासाउंड जैसी सहूलियात से आरास्ता कॉर्पोरेट लेवल हॉस्पिटल। वाजबी फीस में हर मर्ज से शिफायाबी के लिए जर्मनटन सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल, अतापुर।